नाज़रीन, यूं तो मरियम नवाज अपने सियासी चबलों की वजह से हमेशा ही मुतनाज़िया रहती है, लेकिन इस वक्त वो उनके बेटे जुनैद सफदर की दूसरी शादी की वजह से ज़ेरे बहस है। बज़ाहिर ये एक खुशी का मौका है, मगर सोशल मीडिया और वामी हलकों में इस तकरीब से ज्यादा इसके पसे मंजर पर चेमगोइयां हो रही हैं। सबकी जुबान पर एक ही सवाल है, क्या ये शादी भी पहली जैसी अंजाम को पहुँचेगी? जुनैद सफदर की पहली शादी चंद साल कबल एक धूमधाम से हुई थी। दुल्हन एक तालीम याफ्ता और मुहज़्ज़ब खानदान से ताल्लुक रखने वाली लड़की थी और उस रिश्ते से अवाम ने मरियम नवाज की बतौर सास एक नई शबीह की तवक्को की थी, लेकिन शादी ज्यादा देर न चल सकी। अलैदगी की खबरें मंजरियाम पर आईं और सबसे ज्यादा हैरत तब हुई जब पहली बहू ने अपनी इंस्टाग्राम स्टोरी में इशारा दिया कि तलाक की बुनियादी वजह सास यानी मरियम नवाज की हद से ज्यादा मुदाखलत और कंट्रोलिंग रवैया था। बात सिर्फ सोशल मीडिया की अफवाहों तक महदूद नहीं रही, करीबी हलकों में भी चहल पहल है कि मरियम नवाज का मिजाज कुछ ऐसा है कि वो हर चीज पर मुकम्मल इख्तियार चाहती हैं, चाहे वो घर हो या पार्टी। उनकी तबीयत में एक सियासी डिक्टेटरशिप का अक्स झलकता है, जिसकी झलक निजी जिंदगी में भी नजर आती है। यही वजह है कि कई लोगों का मानना है कि उनके अपने शोहर कैप्टन सफदर भी उनके साथ एक कमजोर शराकतदारी के तौर पर ही गुजारा कर रहे हैं। अब जबकि जुनैद सफदर एक मरतबा फिर अज़दवाजी बंधन में बंधने जा रहे हैं, अवाम के जहन में एक फितरी तशवीश जन्म ले रही है। क्या ये रिश्ता मरियम नवाज की शख्सियत के साये से महफूज रह पाएगा? क्या नई दुल्हन को अपनी जिंदगी और फैसलों में आजादी मिलेगी, या फिर वो भी पहली बहू की तरह किसी इंस्टाग्राम स्टोरी के जरिए अपनी बेबसी बयान करेगी? ये कहना कबल अज़ वक्त होगा कि नई शादी का अंजाम क्या होगा, लेकिन माजी के तजुर्बे और मरियम नवाज की मशहूर मिजाजी कैफियत को मद्देनजर रखते हुए अवाम का तजब्जुब बिल्कुल बजा मालूम होता है। सवाल अब जुनैद सफदर से भी है कि वो अपनी जिंदगी को खुद संभालने का हौसला रखते हैं, या एक बार फिर माँ की ख्वाहिशात के ताबे रहकर एक और रिश्ता कुर्बान कर बैठेंगे, क्योंकि मरियम नवाज इन्हें सिर्फ एक बेटे के तौर पर नहीं बल्कि अपनी मुस्तकबिल की सियासी इन्वेस्टमेंट के तौर पर देखती हैं। मरियम नवाज की ये सोच किसी अंदाजे पर मबनी नहीं बल्कि उनके अपने अल्फाज से अयां है। उन्होंने बरमला कहा था कि जब जुनैद सफदर ने एक दिन गाड़ी तेज चलाई तो उन्होंने उसे डांटा कि तुम मेरी जान को भी खतरे में डाल रहे थे और मेरी इन्वेस्टमेंट को भी। ये बात सुनने वालों के लिए चौंका देने वाली थी। एक माँ के मुंह से बेटे के लिए इन्वेस्टमेंट का लफ्ज इस बात का गमाज है कि जुनैद सफदर को वो एक जिंदा आजाद इंसान नहीं बल्कि एक मंसूबे का हिस्सा समझती हैं। ऐसा मंसूबा जिसके जरिए वो अपनी सियासत को आगे बढ़ाना चाहती हैं। इसी सोच का तसलसल हमें जुनैद सफदर की निजी जिंदगी में भी दिखाई देता है। इनकी पहली शादी, जिसे मीडिया ने सियासी खानदानों की शाही तकरीब के तौर पर पेश किया, ज्यादा देर न चल सकी। सब कुछ बाहर से खुशनुमा था, शानदार तकरीब, महंगे लिबास, मारूफ चेहरे, लेकिन कुछ ही अरसे बाद तलाक की खबर ने सबको हैरान कर दिया। अगरचे शरीफ खानदान की तरफ से रस्मी तौर पर कभी कुछ नहीं कहा गया, मगर जुनैद की साबिका अहलिया की इंस्टाग्राम स्टोरी ने सब कुछ वाजे कर दिया। इशारों के नायों में बताया गया कि सास यानी मरियम नवाज के कंट्रोल करने वाले रवैये की वजह से उनके लिए जिंदगी गुजारना मुमकिन न रहा। ये पहली बार नहीं कि मरियम नवाज पर इस तरह की तनकीद हुई हो। उनके बारे में कई हल्के ये राय रखते हैं कि वो एक हद से ज्यादा कंट्रोल पसंद शख्सियत की मालिक है। सिर्फ सियासत में ही नहीं बल्कि अपने करीबी रिश्तों में भी वो किसी को आजाद छोड़ने की कायल नहीं। उनके शोहर कैप्टन सफदर का उनके साथ मुबहम और हद दर्जा सुस्त ताल्लुक उनके मिजाज का आईनादार है। एक सादा सा सवाल ये है, अगर शोहर आजादी से नहीं जी पाया तो बहू के लिए आजादी कहाँ बाकी रहती है? अब बात है जुनैद सफदर की दूसरी शादी की। मीडिया में खबरें गर्म हैं कि वो एक बार फिर अज़दवाजी जिंदगी का आगाज करने जा रहे हैं, लेकिन अवामी हलकों में खुशी कम और तशवीश ज्यादा है। लोग पूछते हैं, क्या इस बार भी मरियम नवाज अपनी साबिका रविश पर कायम रहेंगी? क्या नई दुल्हन को वही नफसियाती दबाव, वही सियासतज़दा माहौल और वही उमरानी बंधन नसीब होगा, या क्या ये शादी वाकई एक इंसानी रिश्ता बन जाएगी, ना कि मरियम नवाज के सियासी मंसूबे का महज एक पुर्जा? ये वो सवालात हैं जो इस शादी के गिर्द गर्दिश कर रहे हैं। अवाम की ये तशवीश सिर्फ अफवाहों पर मबनी नहीं बल्कि एक पिछले तजुर्बे और मरियम नवाज की खुली हुई तभी रविश पर कायम है। अगर इन्होंने वाकई जुनैद सफदर को एक इन्वेस्टमेंट समझा है तो फिर उसकी जाती खुशी, उसकी जिंदगी, उसके ताल्लुकात, ये सब उसकी सियासत के ताबे होते नजर आएंगे। और सवाल आखिर में वही है, क्या सियासत के इस बेरहम खेल में इंसानियत की कोई गुंजाइश बाकी बचेगी? हमारे माशरे में माँ और बहू का रिश्ता अक्सर तनाव का शिकार रहता है। इसकी बहुत सी वजूहात हो सकती हैं, लेकिन एक आम सोच ये है कि माँ चाहती है कि उसका बेटा शादी के बाद भी उसी तरह उसका रहे जैसा वो शादी से पहले था। अक्सर माएं दिल ही दिल में ये खौफ पा लेती हैं कि कहीं बहू बेटे को उनसे दूर न कर दे या बेटे की मोहब्बत बांट न ले, इसलिए वो बहू पर नजर रखती हैं, उस पर हुक्म चलाती हैं और हर बात पर उसकी रहनुमाई के नाम पर मुदाखलत करती हैं। लेकिन जब हम इस आम माँ के रवैये को मरियम नवाज जैसी शख्सियत के साथ जोड़ते हैं तो मामला सिर्फ घरेलू रिश्ते का नहीं रहता, ये सियासी रंग इख्तियार कर लेता है। मरियम नवाज ना सिर्फ एक माँ है बल्कि एक सियासतदान भी है, और ये सियासत इनकी जिंदगी के हर पहलू पर छा चुकी है, हत्ता कि इनके बेटे जुनैद सफदर की शादी पर भी। अगर एक आम माँ अपनी बहू को इसलिए काबू में रखना चाहती है कि बेटा कहीं उससे दूर न हो जाए, तो मरियम नवाज की कोशिश ये है कि बहू मुकम्मल तौर पर उनके सियासी मंसूबे का हिस्सा बने और बेटा भी उन्हीं के इशारों पर चले। जुनैद सफदर जो कि एक नौजवान और तालीम याफ्ता शख्स हैं, इनके बारे में मरियम नवाज ने खुद एक जलसे में कहा था कि ये मेरी इन्वेस्टमेंट है। इस एक जुमले से अंदाजा लगाया जा सकता है कि वो
اپنے بیٹے کو ماں کی نظر سے نہیں بلکہ ایک سیاسی سرمایہ سمجھتی ہیں، ایسا سرمایہ جسے وہ مستقبل میں اپنے اقتدار کو آگے بڑھا سکیں۔ یہی وجہ ہے کہ جنید کی شادی ایک عام گھریلو فیصلہ نہ رہی بلکہ وہ بھی ایک سیاسی قدم بن گئی۔ ایسی صورتحال میں بہو کو ایک آزاد اور خود مختار عورت کے طور پر قبول کرنے کی بجائے مریم نواز چاہتی ہیں کہ وہ بہو ان کے مکمل کنٹرول میں ہو، وہ جیسا کہیں ویسا بولے، جس تقریب میں شرکت کا کہیں وہاں جائے، جو لباس یا کردار وہ چاہیں وہی اپنائے۔ کیوں؟ اس لیے نہیں کہ یہ مریم نواز کی ساس ہونے کی خواہش ہے بلکہ اس لیے کہ وہ اپنی سیاسی انویسٹمنٹ یعنی اپنے بیٹے کو کسی طور آزاد نہیں چھوڑنا چاہتی۔ جنید صفدر کی پہلی دلہن نے بھی اشاروں میں یہ واضح کر دیا کہ ساس کے حد سے زیادہ کنٹرول نے رشتے کو گھٹن میں بدل دیا۔ یہی وہ خطرہ ہے جو دوبارہ جنید کی دوسری شادی کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ لوگ سوچ رہے ہیں کہ کیا اب کی بار بھی وہی ہوگا؟ کیا نئی بہو کو بھی مریم نواز اپنی سیاسی سلطنت کا ایک مہرہ بنا کر رکھیں گی؟ معاشرے میں ہر ساس کو یہ سیکھنے کی ضرورت ہے کہ بیٹے کی شادی کے بعد بہو ایک الگ شخصیت ہے اور رشتے اعتماد، عزت اور آزادی سے چلتے ہیں، مگر اگر وہ ساس ایک سیاستدان بھی ہو اور وہ بھی ایسی جو ہر چیز کو اپنے کنٹرول میں رکھنا چاہتی ہو تو مسئلہ صرف ایک گھر کا نہیں رہتا، پورے معاشرے پر اثر انداز ہوتا ہے۔ مریم نواز کو چاہیے کہ وہ بہو کو صرف بہو رہنے دیں، بیٹے کو صرف بیٹا رہنے دیں اور سیاست کو سیاست تک محدود رکھیں۔ رشتوں کو کنٹرول سے نہیں بلکہ اعتبار سے چلایا جاتا ہے، اور اگر اعتبار نہ ہو تو رشتہ ہو یا سیاست دونوں ہی بگڑ جاتے ہیں۔ پاکستان کی سیاست میں اگر کسی ایک شخصیت نے تیزی سے خود کو ایک مرکزی مقام پر لا کھڑا کیا ہے تو وہ مریم نواز ہیں۔ نواز شریف کی بیٹی ہونے کا فائدہ تو ان کو ملا ہی، لیکن ساتھ ہی ان کا اندازی حکمرانی، رویہ اور سوچ بھی ایسی ہے جو آج ہر ذی شعور پاکستانی کو سوچنے پر مجبور کر دیتی ہے۔ مریم نواز اب تو پنجاب جیسے صوبے پر مسلط ہو چکی ہیں، مگر افسوس کی بات یہ ہے کہ جو شخصیت خود ذہنی اور جذباتی عدم توازن کا شکار ہو وہ پورے صوبے کی تقدیر سنوارنے کی دعوے دار بن بیٹھی ہے۔ مریم نواز کا مزاج اتنا کنٹرول پسند، زبردستی کرنے والا اور جذباتی دباؤ پیدا کرنے والا ہے کہ ان کے قریبی لوگ بھی کھل کر ان کے ساتھ چلنے کو تیار نہیں۔ یہ باتیں صرف گھریلو مسائل تک محدود نہیں رہتی۔ جب ایسا مزاج رکھنے والی شخصیت پنجاب جیسے بڑے اور حساس صوبے پر حکمران ہو تو نتائج پورے معاشرے پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ مریم نواز صرف اپنی ذات تک محدود نہیں رہی بلکہ اب وہ اپنی آنے والی نسلوں کو بھی سیاست کے لیے تیار کر رہی ہیں، یہ سوچ کے کہ ہمیں حکومت کرنی ہے اور ہمارے بعد بھی ہماری اولاد ہی حکومت کرے گی۔ ایک ایسی سیاسی بادشاہت کی شکل اختیار کر چکی ہے جس میں عوام کی رائے یا ملک کی فلاح کا کوئی تصور نہیں۔ سوچنے کی بات یہ ہے کہ اگر ایک شخصیت جو خود نفسیاتی دباؤ کا شکار ہے، جو ہر رشتے پر اختیار رکھنا چاہتی ہے، جو تنقید برداشت نہیں کر سکتی، جو اپنے ہی خاندان کو کنٹرول کرتی ہے، وہ اگر ملک کے معاملات سنبھالے گی تو پھر ملک میں صحت مند جمہوریت، ادارہ جاتی خود مختاری یا عوامی خوشحالی کی کیا امید کی جا سکتی ہے؟ بدقسمتی سے پاکستان کا سیاسی نظام ایسا ہے جہاں شخصیت پرستی اور خاندانی سیاست نے اداروں کو دبا کر رکھا ہوا ہے۔ مریم نواز کی شخصیت اور اندازی حکمرانی کو دیکھ کر یوں لگتا ہے جیسے ہم ایک ایسا راج دیکھ رہے ہیں جس میں خود نمائی، ضد اور سب کچھ میرے کنٹرول میں ہو والی سوچ نے ریاستی معاملات کو یرغمال بنا رکھا ہے۔ ایک صحت مند جمہوریت کے لیے ضروری ہے کہ لیڈر نہ صرف تعلیم یافتہ ہو بلکہ ذہنی طور پر متوازن، تنقید کو سننے والا اور مشورے کو قبول کرنے والا بھی ہو، لیکن مریم نواز کی شخصیت ان سب اوصاف سے خالی دکھائی دیتی ہے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔